वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और ज़िंदगी खूबसूरत लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। अगर आप बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है, क्योंकि आज हम डिटेल से बात करेंगे कि मई 2025 का महीना लिब्राज़ के लिए कैसा रहेगा। ये महीना कामयाबी, खुशहाली और मोहब्बत की नवीद लेके आएगा या कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप भी ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हम इसमें मोहब्बत, कैरियर, माली मामलात, शादी, मोहब्बत और सेहत से मुतल्लिक तफसीली जायज़ा लेंगे और आपको बेहतरीन मशवरे भी देंगे जो आपके महीने को मज़ीद कामयाब बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लिब्राज़ के कैरियर के बारे में। चाँद जो आपके कैरियर हाउस पर हुक्मरानी करता है, हमेशा हरकत में रहता है। ऐसे हालात में चाँद की बुनियाद पर माहाना पेशगोई करना काफ़ी पेचीदा हो सकता है। लिहाजा हम दूसरे सियारों की रोशनी में आपके कैरियर के बारे में बात करना चाहेंगे। इस पूरे महीने के दौरान मरीख आपके कैरियर हाउस में कमज़ोर पोजीशन से गुजरेगा, जो आपकी पेशा वराना ज़िंदगी में उतार चढ़ाव का बाइस बन सकता है। मई के माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक ये मरीख की आमदरफ्त कारोबारी अफराद में हद से ज़्यादा जोश का बाइस बन सकती है, जिसकी वजह से वो मंतक की बजाय जज्बात की बुनियाद पर फ़ैसले करने पर मजबूर हो सकते हैं, जिसके मसाली नताइज कम हो सकते हैं। इस सूरत हाल में जज्बात की बजाय हक़ाइक़ की बुनियाद पर फ़ैसले करना मुनासिब होगा। इन लोगों के लिए जो मुलाजमत में हैं, आला अफसरान के साथ हम आहंगी में चैलेंजेस हो सकते हैं और साथ ही आपको नीचे लाने की कोशिशें कर सकते हैं। वो अफराद जिनके काम में बहुत ज़्यादा भाग दौड़ शामिल है, वो लोग जो फील्ड वर्क में मसरूफ़ हैं या जो लोग इस माह कारोबारी दौरों की मनसूबाबंदी कर रहे हैं, इन्हें अपना काम करने में एहतियात बरतने की ज़रूरत है। इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि सब कुछ मनसूबाबंदी के मुताबिक हो, इन्हें सफ़र के दौरान भी चौकस रहने की ज़रूरत है। ताहम माह के इब्तदाई निसफ़ में सूरज की आमदोरफ्त किसी हद तक मददगार साबित हो सकती है। मुश्तरी की आमदोरफ्त दूसरे निसफ़ में मुमकिन तौर पर साजगार हो सकती है। लिहाजा अगरचा कोई ख़ास नुकसान नहीं होगा, हम तजवीज़ करते हैं कि आप अपने तजर्बे की बुनियाद पर काम करें, हक़ाइक़ पर मबनी फ़ैसले करें और अपने अफसरान से मशवरा लें। ये हिकमत अमली महीना गुजारने में आसान बनाएगी। अब हम बात करते हैं लिब्राज़ के फ़ाइनेंस के बारे में। माली मामलात के लिहाज से मई का माहाना ज़ायचा साल 2025 बताता है कि सूरज आपके फ़ायदे के 11वें घर का हाकिम है। महीने के पहले हिस्से में सरफराज होगा। आप इस सूरज की पोजीशन से कई तरीक़ों से माली फ़ायदा उठा सकते हैं। ताहम सूरज महीने के दूसरे निसफ़ में 8वें घर में दाखिल होगा, जो इसके फ़ायदेमंद असरात को कम कर सकता है, जिसके नतीजे में आपको अपनी आमदनी या मुनाफे के सिलसिले में चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। ताहम इसका एक रोशन पहलू है। मुश्तरी दौलत का सियारा महीने के दूसरे हिस्से में ज़्यादा साजगार सफ़र में दाखिल होगा, जिससे बेहतर माली इम्कानात बढ़ सकते हैं। इस ट्रांजिट में मुश्तरी का साजगार असर आपकी आमदनी का तसलसल बरकरार रखने की कोशिश करेगा। बहरहाल, आपके दूसरे घर का मालिक मरीख की इस माह की कमज़ोर पोजीशन से पता चलता है कि आपको पैसे बचाने में कुछ परेशानी हो सकती है। आपको इस महीने की बचत करना मुश्किल हो सकता है, यहाँ तक कि अगर आपकी आमदनी मुनासिब या माकूल हो। मज़ीद ये कि ये मुमकिन है कि आप अपनी बचत को गलत सरमायाकारी में लगा दें। लिहाजा आपके पैसे के इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए इस महीने में कोई बड़ी सरमायाकारी करने से गुरेज करना दानिशमंदी होगी। आखिर में ऐसा लगता है कि मई मालियात से मुतल्लिक मुख्तलिफ़ किस्म के नताइज लेके आ सकता है। अब हम बात करते हैं लिब्राज़ की सेहत के बारे में। सेहत के लिहाज से मई औसत नताइज पैदा कर सकता है या कभी कभार ऐसे नताइज जो औसत से मामूली से कम होते हैं। इसकी वजह यह है कि अगरचा एक आला मुकाम पर आपका अरूज या बुर्ज का हाकिम ज़ोहरा छठे घर में होगा, जिसके नतीजे में सेहत के कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। माह के पहले हिस्से के दौरान मई का माहाना ज़ायचा साल 2025
پیش گوئی کرتا ہے کہ سورج صحت کے اہم مقام پر ہوگا، لیکن یہ 7ویں گھر میں ہوگا جو کہ اچھی پوزیشن نہیں ہے۔ مہینے کے دوسرے نصف میں سورج مکمل طور پر کمزور ہو سکتا ہے۔ نتیجے کے طور پر مہینے کا پہلا نصف نسبتاً بہتر صحت کے حالات کی نشاندہی کرتا ہے، جبکہ دوسرے نصف میں صحت میں کچھ کمزوریاں ہو سکتی ہیں۔ مریخ کی آمد و رفت بھی زیادہ مدد فراہم نہیں کرے گی۔ اس مہینے خاص طور پر ان لوگوں کو مشورہ دیا جاتا ہے جو پہلے سے ہی دل یا خون سے متعلق حالات سے دوچار ہیں۔ اپنے ڈاکٹر سے چیک اپ کرواتے رہیں اور اپنی دوائیں تجویز کردہ نسخے کے مطابق لیں۔ ایسا کرنے سے آپ اپنی صحت کو مؤثر طریقے سے برقرار رکھ سکیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں لبراز کی محبت، شادی شدہ زندگی کے بارے میں۔ مئی کا ماہانہ ذائچہ سال 2025 بتاتا ہے کہ زحل جو آپ کے 5ویں گھر کا مالک ہے اکثر موافق پوزیشن میں رہے گا۔ اگر ہم اس ماہ آپ کے رومانوی تعلقات پر بات کریں، تاہم زحل اپنے نکشتر میں ہوگا جو بعض اوقات لوگوں کو تھوڑا سا الگ یا ٹھنڈا محسوس کر سکتا ہے۔ مزید یہ کہ مریخ کا 8واں پہلو بھی 5ویں گھر پر ہوگا جو کبھی کبھار دلائل کا باعث بن سکتا ہے۔ عام طور پر سازگار صورتحال کے باوجود یہ عوامل آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ مشکل لمحات کا باعث بن سکتے ہیں، اور اچھی خبر یہ ہے کہ مشتری مہینے کے دوسرے حصے میں 5ویں گھر پر اثر انداز ہونا شروع کر دے گا، جس سے آپ کے رومانوی تعلقات میں ہم آہنگی بڑھے گی۔ اگرچہ آپ کی رومانوی زندگی بے عیب نہیں ہوگی، لیکن اسے ظاہر ہوتا ہے کہ مہینے کے آخری نصف میں آپ کے لیے حالات بہت بہتر ہوں گے۔ اس اشارے کی مزید تائید وینس محبت کے سیارے سے بھی ہوتی ہے۔ زہرہ 6 گھر میں ہوگا جو کہ کم سازگار پوزیشن میں ہے۔ نتیجے کے طور پر زہرہ اچھی چیزیں پیش کرے گا، لیکن صرف اس بات میں جب آپ انہیں محتاط طریقے سے منظم ہوں گے۔ شادی سے متعلق معاملات کے لیے مہینہ قدرے کمزور ہو سکتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں ماہ کا دوسرا نصف شادی سے متعلق بات چیت کو آگے بڑھانے کے لیے زیادہ سازگار ہو سکتا ہے۔ جہاں تک ازدواجی زندگی کا تعلق ہے تو 7ویں گھر کے مالک کی کمزور حالت اور مہینے کے پہلے حصے میں سورج کا 7ویں گھر میں منتقلی آپ کے ازدواجی زندگی میں کچھ مشکلات کا باعث بن سکتی ہے۔ تاہم مشتری کا مثبت اثر ممکنہ طور پر اس صورتحال کو کم کرنے اور مہینے کے دوسرے نصف حصے میں نسبتاً بہتر نتائج پیدا کرنے میں مدد دے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں لبراز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ مئی کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق اس مہینے کے دوران خاندانی معاملات کچھ کمزور نتائج لا سکتے ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ 10ویں گھر میں آپ کے دوسرے گھر کا مالک مریخ کمزور پوزیشن میں نظر آئے گا جو خاندان میں تنازعات کو جنم دے سکتا ہے۔ خاص طور پر غصہ یا مایوسی کی حالت میں ہونے والی گفتگو کے منفی نتائج نکل سکتے ہیں۔ لہٰذا جب بھی آپ خاندان کے افراد سے بات کر رہے ہوں تو شائستگی اور باہمی احترام کے ساتھ بات کرنا بہت ضروری ہوگا۔ تاہم دوسرے گھر پر مشتری کا پہلو بھی مہینے کے پہلے حصے میں موجود ہوگا جو تجویز کرتا ہے کہ کسی بزرگ کی مداخلت سے امن کی بحالی میں مدد مل سکتی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس مہینے میں خاندانی مسائل کے بارے میں کچھ اختلاف نظر آ سکتا ہے۔ اگر آپ بڑوں سے مشورہ لیں گے تو نتائج متوازن رہیں گے۔ اس مہینے آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بھی اوسط درجے کے رہ سکتے ہیں۔ آپ کے بہن بھائی کسی بات پر ناراض ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ احترام کے ساتھ انہیں مطمئن کرنے کی کوشش کریں گے تو صورتحال پرامن طریقے سے حل ہو سکتی ہے۔ 4تھے گھر پر مریخ کا پہلو گھریلو معاملات میں کچھ چیلنجز دکھا سکتا ہے، تاہم مشتری کا 9واں پہلو ماہ کے پہلے حصے میں گھریلو زندگی میں کچھ توازن بحال کرنے میں مدد کرے گا۔ اس کے باوجود آپ کو اس توازن کو برقرار رکھنے کے لیے سخت محنت کرنا پڑے گی۔ خلاصہ یہ ہے کہ اس ماہ گھریلو مسائل قدرے مشکل ہو سکتے ہیں اور اچھے نتائج حاصل کرنے کا واحد طریقہ انہیں سمجھداری اور احتیاط سے ہینڈل کرنا ہے۔